अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मियाँ बीवी की 3 आदतों की वजह से घर में गरीबी आती है। मियाँ बीवी के 3 ऐसे काम जिनको करने से घर में गरीबी आती है। हज़रत अली ने फरमाया, 3 कामों को भूल कर भी ना करें। अगर ये 3 काम करेंगे तो याद रखना, आपके घर को गुर्बत घेर लेगी, आपका घर गुर्बत की दलदल में फंस जाएगा। हर तरफ से मुसीबत परेशानी घर को घेर लेगी। वो 3 काम कौन से हैं जिनको करने से इंसान तंग दस्ती का शिकार हो जाता है और इंसान मुसीबत और परेशानी में मुब्तला हो जाता है। तो चलिए जानते हैं कि वो 3 काम कौन से हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से मेरी गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें और अपने करीबी दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। तो नाज़रीन, वो 3 काम कौन से हैं जान लेते हैं। तो वीडियो को शुरू कर लेते हैं। मदीना शहर में एक शख्स बहुत दूर से हज़रत अली के पीछे नमाज अदा करने के लिए आया करता था। एक दिन अचानक से वह आदमी कहीं चला गया। उसके बारे में किसी को कुछ मालूम नहीं था कि वह कहाँ चला गया है। हज़रत अली का किसी सफ़र जाना हुआ। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब उस सफ़र से वापस लौटकर मदीना शहर में पहुँचे तो उस वक्त तक आप बहुत थक चुके थे। आपने इधर उधर देखा, वहाँ आपको एक घर नज़र आया। घर के पास एक दीवार थी। आप अपने घोड़े से नीचे उतरे, दीवार से अपने जिस्म को टेक कर वहीं बैठ गए। आप वहाँ बैठकर आराम फरमा ही रहे थे कि अचानक आपने सुना कि उस घर के अंदर से किसी औरत की चीखने की और रोने की आवाज़ आ रही थी। जब आपने गौर किया तो पता चला कि एक शौहर अपनी बीवी को मार रहा है। वो शौहर अपनी बीवी के साथ बदतमीज़ी और गाली गलौज कर रहा था। इतना ही नहीं, उसके ऊपर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला भी रहा था और साथ ही साथ उसको ताने भी दे रहा था और कह रहा था कि जब से तू इस घर में आई है उस दिन से मैं गरीब हो गया हूँ। जब से इस घर में आई है अपने साथ तंगी को लेकर आई है। परेशानियाँ ने मुझे हर तरफ से घेर लिया है। हमारे घर में बरकत नहीं, गुर्बत उरूज पर आ गई। इस तरह से वह अपनी बीवी पर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था। बीवी सिसक सिसक कर रो रही थी। हज़रत अली ने जैसे ही औरत के रोने की आवाज़ सुनी, आप हैरान हो गए। आप फ़ौरन अपनी जगह से उठे और घर के दरवाजे को खटखटाया। उसके बाद उस घर से एक आदमी बाहर निकला। उसको देखते ही आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसे पहचान गए। ये तो वही शख्स है जो रोज़ाना मेरे पीछे नमाज अदा करने आता था और अचानक गायब हो गया था। हज़रत अली ने फरमाया, ए शख्स, अपनी बीवी को लेकर आओ। वह शख्स अपनी बीवी को बुला लाया। वह दोनों मियाँ बीवी हज़रत अली के सामने खड़े। फिर हज़रत अली ने फरमाया, तू अपनी बीवी को क्यों मार रहा था? अपनी बीवी को क्यों रुला रहा था? अपनी बीवी के साथ बदसलूकी क्यों कर रहा था? ये सुनकर उस शख्स ने कहा, या अली, ये जब से मेरे निकाह में आई है तब से मुझे गरीबी ने घेर लिया। या अली, जब से ये औरत मेरे घर में आई है रिज़्क़ के तमाम दरवाज़े मेरे लिए बंद हो गए हैं। इसके आने के बाद से ही मैं दिन व दिन परेशानियों, मुसीबतों और बीमारियों में घिरता चला जा रहा हूँ। इतना सुनने के बाद में हज़रत अली ने उसकी बीवी से पूछा, ए औरत, अब तू बता, ये तुझे कब से मार रहा है? ये सुनकर वह औरत सिसक सिसक कर रोने लगी और रोक कर कहने लगी, या अली, जब से मैं इसकी निकाह में आई हूँ मुझे ऐसा लगता है मैं किसी घर में नहीं जहन्नम में आ गई हूँ। या अली, जब से मैं इस घर में आई हूँ तब से ये मेरा शौहर मुझे इस बात के ताने देता है और कहता है, तेरे बाप ने तुझे कुछ भी दहेज में नहीं दिया। या अली, मेरा बाप बहुत गरीब था, उसके पास देने के लिए कुछ नहीं था। शादी से पहले ये कहा करता था, मुझे दहेज में कुछ नहीं चाहिए।
مجھے کچھ بھی نہیں لینا ہے، لیکن آج جب مجھے بیاہ کر اپنے گھر لے آئے ہیں تو مجھے طعنے دینے لگا ہے اور کہتا ہے تجھے تیرے باپ نے کچھ بھی نہیں دیا ہے، یہ گھر میرا، یہاں جتنی چیز ہے یہاں سب میرا ہے، تیرا ہے ہی کیا۔ یہاں پر یا علی یہ اس طرح سے مجھے طعنے دیتا ہے، لوگوں کے سامنے مجھے بے عزت کرتا ہے اور لوگوں کے سامنے مجھے رسوا کرتا ہے۔ اس نے کبھی میرے ساتھ پیار سے بات نہیں کی۔ آخر میں بھی تو ایک انسان ہوں۔ ہر عورت کی ایک خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے پیار سے بات کرے اور محبت کرے اور اچھے اخلاق سے پیش آئے، لیکن یا علی میں نے اس کے اندر آج تک نہ تو پیار دیکھا، نہ محبت دیکھی اور نہ ہی اس کے اندر کوئی اچھا اخلاق دیکھا ہے۔ میرا شوہر جب بھی باہر جاتا ہے تو باہر والوں کے سامنے اتنا نیک اور متقی بن جاتا ہے کہ لوگ اس کو دیکھ کر کہتے ہیں یہ تو بہت نیک آدمی ہے، لیکن جیسے ہی یہ گھر آ جاتا ہے تو فرعون بن جاتا ہے۔ اس نے تو میری زندگی جہنم بنا دی ہے۔ یہ ہر روز مجھے مارتا پیٹتا ہے، ہر روز مجھے کہتا ہے میرے اس گھر سے باہر نکل جاؤ، لیکن یا علی میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی کیونکہ میرا باپ فوت ہو چکا ہے، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ اب میں اس کا گھر چھوڑ کر جاؤں تو کہاں جاؤں؟ اس لیے اب یہ مجھے مارتا ہے تو مارتا رہے، اس کی ہر ڈانٹ مجھے قبول ہے اور اس کی رسوائی بھی قبول ہے، لیکن یا علی اسے کہہ دیجئے یہ مجھے گھر سے باہر نہ نکالے۔ اتنا سننے کے بعد میں حضرت علی نے دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے شخص تم یہ نہ کہا کرو کہ جب سے غربت لے کر آئی ہے۔ اے شخص یہ بتاؤ غربت کس نے پیدا کیا، تنگ دستی کو کس نے پیدا کیا؟ بے شک یہ غربت اور تنگ دستی اللہ کے حکم کے آگے ایسے بھاگتی ہے، اگر اللہ اسے حکم دے دے فلاں شخص کے گھر میں داخل ہو جاؤ تو یہ غربت فوراً داخل ہو جاتی ہے۔ اس گھر میں رہنے والا شخص دن و دن تنگ ہوتا جاتا ہے، لوگ پریشانیوں میں گرتے چلے جاتے ہیں۔ اے شخص یاد رکھنا، بیوی کے آنے سے غربت نہیں آتی ہے، بلکہ انسان کے کچھ گناہ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے گھر میں تنگ دستی آتی ہے، اس لیے اللہ اس کو آزمائش میں ڈالنے کے لیے اس کے گھر میں غربت اور پریشانی کو بھیج دیتا ہے۔ اس کے بعد حضرت علی نے فرمایا، اے شخص یاد رکھنا، میاں بیوی کے 3 کام ایسے ہیں جو گھر میں غربت کو دور کرنا چاہتے ہو تو یہ 3 کام بھول کر بھی مت کرنا۔ اتنا سنتے ہی وہ دونوں میاں بیوی پوچھنے لگے، یا علی وہ 3 کام کون کون سے ہیں جن کی وجہ سے گھر میں غریبی آتی ہے؟ یہ سن کر حضرت علی نے فرمایا وہ 3 کام یہ ہیں، نمبر 1 بیوی کو گالیاں دینا۔ یاد رکھنا جو لوگ اپنی بیوی کو گالیاں دیتا ہے تو اسے بڑا عذاب اس گھر میں اور کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ گالیاں دینا نیکیوں اور برکتوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے اور اسی وجہ سے گھر میں بے برکتی ہوتی ہے۔ نمبر 2 میاں بیوی میں آپس میں لڑائی جھگڑا ہونا، یہ عمل بھی ہر گھر میں غربت کا سبب بنتا ہے۔ اس کے علاوہ میاں بیوی کو ایک دوسرے کے بارے میں اچھا سوچنے کے بجائے غلط سوچنا، ایک دوسرے کی عزت کرنے کے بجائے ایک دوسرے کے طعنے دیتے ہوئے وقت کو برباد کرنا، ایسا کرنے سے بھی گھر میں غربت آتی ہے، پریشانیاں آتی ہے، کیونکہ رزق کے دروازے ایسے گھروں کے لیے بند کر دیے جاتے ہیں اور رحمت کے فرشتے ایسے گھروں میں کبھی داخل نہیں ہوتے۔ نمبر 3 شیطان کو راضی کرنا۔ حضرت علی نے فرمایا، اے شخص یاد رکھنا شیطان بھی غربت کا سبب بنتا ہے، یعنی جو شخص اللہ کو ناراض کرتا ہے اور شیطان کو گھر میں راضی کرتا ہے، جیسے بیوی کو مارنا،
रुलाना, बीवी पर जुल्म करना, ये सब काम अल्लाह को नापसंद है। ऐसा करना अल्लाह को नाराज़ करना और शैतान को राज़ी करने जैसा काम है। अब खुद सोचिए, जिस घर से अल्लाह नाराज़ हो जाए उस घर में रहमत कैसे आएगी। ऐसे घरों की गुर्बत हमेशा के लिए घेर लेती है। मियाँ बीवी के ताल्लुक़ से ये 3 काम ऐसे हैं जिनको हर मुसलमान को करने से बचना चाहिए। तो आप में से कोई भी अपनी बीवी के साथ ऐसा करता है तो प्लीज़ ऐसा मत करें। अल्लाह से डरे और अपनी बीवी को हमेशा खुश रखें।